सलाम अलैकुम। आज का वीडियो सीरीज 65 है। सूरह निसा की आयतें 23 से लेके 25 तक की तिलावत करते हैं, मिलजुल कर समझने की कोशिश करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम व अम्मातुकुम व खालातुकुम व बनातुल अखी व बनातुल उख्ती व उम्महातुकुम अल्लाती यरज़अनकुम व अखवातुकुम मिनर रज़ाअती व उम्महातु निसाइकुम व रबाइबुकुम अल्लाती फी हुजूरिकुम मिन निसाइकुम अल्लाती दखलतुम बिहिन्न फ़इन लम तकूनू दखलतुम बिहिन्न फला जुनाह अलैकुम वहलाइलु अबनाइकुम अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम वअन तजमऊ बैनल उख्तैनि इल्ला मा क़द सलफ़ इन्नल्लाह कान गफूरर रहीमा। इसका तर्जुमा देखते हैं। तुम पर हराम की गई हैं तुम्हारी माएँ, तुम्हारी बेटियां, तुम्हारी बहनें और तुम्हारी फूफियां और तुम्हारी खालाएं और भतीजियां और बेटियां बहन की और तुम्हारी रज़ाई माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया और तुम्हारी दूध शरीक बहनें और तुम्हारी औरतों की माएँ यानी सास और तुम्हारी वो बेटियां जो तुम्हारी परवरिश में हैं, तुम्हारी इन बीवियों से जिनसे तुमने सोहबत की। बस अगर तुमने इनसे सोहबत नहीं की तो कुछ गुनाह नहीं है, यानी वो तुम पर हलाल है तुम पर। और तुम्हारे इन बेटों की बीवियां जो तुम्हारी पुछ से हैं, और ये कि तुम दो बहनों को जमा करो मगर जो पहले गुजर चुका, बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। वल्मुहसनातु मिनन निसाई इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम वउहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तब्तगू बिअम्वालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्न फातूहुन्न उजूरहुन्न फरीज़ा वला जुनाह अलैकुम फीमा तराज़यतुम बिही मिन बअदिल फरीज़ा इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा। और पाक दामन औरतें, नेकबख्त औरतें, या इनको वल मुहसनात को खाविन वाली औरतें भी कहा जाता है, वो भी जो है मगर जिनके मालिक तुम्हारे दाहिने हाथ हो जाएं, इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, यानी उसी कंटेक्स्ट में ये कंटिन्यूएशन है, लाम अलिफ है यहाँ पर पहले वाली आयत में। तो जो हुर्मत वाली औरतें बयान की गई हैं, तो उसमें भी यहाँ पर वल मुहसनातु से हम मुराद ले रहे हैं कि खाविन वाली औरतें, यानी जो ऑलरेडी चेस्टेड वुमेन हैं, जो किसी की निकाह में हैं, तो वो औरतें भी हराम हैं तुम्हारी औरतों में से। लेकिन वो जो तुम्हारे दाहिने हाथ में है, इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, इसको ट्रेडिशनली लौंडी गुलाम ऐसा कहा जाता है, तुम जिसके मालिक हो। लेकिन अल्लाह के बंदे का कौन मालिक हो सकता है? तो अगर हम यहाँ पर इसको समझने की कोशिश करें तो ये वो लोग हैं जो तुम्हारी रीच में है, यानी तुम जिनके ऊपर इख्तियार कर रखते हो। किताब अल्लाह अलैकुम, ये तुम पर अल्लाह का हुक्म है, और इनके सिवा सब औरतें तुम्हारे लिए हलाल की गई हैं, बशर्ते के तुम चाहो अपने मालों से कैद निकाह में लाने को। भी अम्वालिकुम मुहसिनीन, तुम जो है इज्जत तलाश करने के लिए, या मुहसिनीन यानी जो डिजायरिंग टू बी चेस्ट बोला जाता है ना, तो ऐसे इस काम के लिए तुम जो है निकाह करो। गैर मुसाफिहीन, ना कि अपनी हवस रानी के लिए, यानी लस्टफुलनेस को फुलफिल करने के लिए नहीं करेंगे आप औरतों से निकाह। फमस्तमतातुम बिही मिनहुन्ना, बस तुम में से जो इनसे नफा हासिल करें तो इनको इनके मुकर्रर किए हुए महर दे दें। फातुहुन्ना उजूरहुन्ना फरीजा, यानी ये जो फर्ज है तुम पर उनकी उजरत का मामला, उजूर मतलब यहाँ पर महर है जो हम फिक्स करते हैं शादी में। वला जुनाह अलैकुम फीमा तराज़यतुम बिही मिन बअदिल फरीजा, और तुम पर इसमें कुछ गुनाह नहीं जिस पर तुम बाहम रजामंद हो जाओ इसके मुकर्रर कर लेने के बाद।
یعنی اگر آپ نے کچھ مقرر کر بھی لیا، اس کے باوجود بھی آپ دونوں پارٹنرز مل کے کچھ اس میں ڈسکاؤنٹ ایک دوسرے کو دے رہے ہیں وہ فریضہ ادا کرنے میں، تو کوئی حرج نہیں، یہ آپسی معاملات ہیں، میاں بیوی کے بیچ کا معاملہ ہے۔ ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ جاننے والا حکمت والا ہے۔ ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات والله اعلم بايمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن باذن اهلهن واتوهن اجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات اخدان فإذا أحسن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحسنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم۔ اس کا ترجمہ دیکھیں گے، اور جو تم میں سے مقدور نہ رکھے یعنی طاقت نہ رکھے مسلمان بیویوں سے نکاح کرنے کی، تو جو مسلمان کنیز یعنی جو ایک باعزت عورت ہے، یہاں پر محسنات خاوند والی عورتیں نہیں آئیں گی، جو ہم نے پہلے مول محسنات کا معنی وہاں پر خاوند والی عورتیں لیا تھا، تو یہاں پر جو ایسی عورتیں جو یعنی ایک سوسائٹی میں جن کی عزت ہے، آپ ان کے ساتھ شادی نہیں کر سک رہے ہیں، تو ما ملکت ایمانکم، جو مسلمان تمہارے لیے جو ہے نا غنیمت مل جائے تو تم اس کے ساتھ شادی کر لو۔ یہاں پر ٹریڈیشنلی کیا لیا جاتا ہے کہ جو مسلمان کنیز ہیں تمہارے ہاتھ کی مالک ہوں۔ اب چونکہ بندہ خدا کا کون مالک ہو سکتا ہے، تو ہم یہاں پر یہ انڈرسٹینڈنگ لے رہے ہیں کہ جو بھی تمہیں میسر ہو جائے مسلمانوں میں سے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لو، اور اللہ تمہارے ایمان کو خوب جانتا ہے۔ تم ایک دوسرے کے ہم جنس ہو، یعنی وی آر آل ہیومن بینگس، سو تم ان کے مالک کی اجازت سے ان سے نکاح کر لو۔ فانکحوہن بإذن اہلہن وآتوہن اجورہن، فانکحوہن سو ان سے نکاح کرو، بإذن اجازت سے، اہلہن اہلہن ان کے اہل و عیال سے، وآتوہن اور ان کو دو ان کے مہر، اجورہن دستور کے مطابق، بالمعروف جو معروف بات ہے، کہیں پر کچھ ہے کہیں پر کچھ ہے تو آپ اپنے حساب سے، اور یہ سب اس لیے کرو کہ قید نکاح میں آنے والیاں نہ کہ غیر مصافحات، نہ کہ وہ لسٹفل ہوں، نہ آشنائی کرنے والیاں چوری چھپے، یعنی کچھ غلط کام نہ کرنے والیاں ہوں چوری چھپے، بس جب نکاح میں آ جائیں پھر اگر وہ بے حیائی کا کام کریں، فحش کاموں کی طرف وہ جائیں، تو ان پر نصف سزا ہے جو محسنات کی تھی من العذاب۔ اب یہاں پر ٹریڈیشنلی کیا ہے کہ محسنات کو ایک آزاد عورت سمجھا جا رہا ہے، اور ایما ما ملکت کے معاملے میں جو ہے ان کو جو ہے کنیز سمجھا جا رہا ہے، تو ان کی جو سزا ہے وہ سزا جو ہے جو عزت دار عورتوں کی جو سزا تھی ان کے بنسبت، یا جو آزاد عورتوں کی سزا تھی ان کے بنسبت ان کی سزا عادی ہے، جو آپ سزا دیں گے یا سوسائٹی سزا دے گی یا جو مقرر کی گئی ہے فحش کام کے لیے۔ جو تم میں سے ڈرے تکلیف میں پڑنے سے، اور اگر تم صبر کرو تو تمہارے لیے بہتر ہے، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔